बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस्लामाबाद में टेंशन ज़ोरों पर है और दोनों फरीक, जिसमें से आप एक को कुर्सी वाला और दूसरे को सोफे वाला कह सकते हैं, टेंशन का शिकार है और यूं कहिए कि एड़ियों के बल खड़े हुए हैं, चौकस है और डरे हुए हैं। और एक ऐसी कैफियत है जिसका माजी में हमने मुशाहदा नहीं किया। और जो कुर्सी सोफे का झगड़ा जो चल रहा है, जिस पर बहस भी हो रही है, वो भी अंदाज़ों से ज़्यादा या तवक्को से ज़्यादा संगीन हो गया। और उसकी शक्ल जो बताई जा रही है और उसका जो रद्द-ए-अमल महसूस किया जा रहा है, वो ख़ासा एक अहम वाक़या है। इस पर भी बात होगी और इस पर भी कि ये जो नवाज शरीफ साहब की नाअहली ख़त्म कराने के लिए, बल्कि टेक्निकली तो नवाज शरीफ का उसमें नाम नहीं आता, रिट इसलिए दायर की गई है कि ताहयात नाअहली का ये जो सवाल उठ गया था, इसको हल किया जाए कि ताहयात नाअहली किसी की नहीं होती। तो लेकिन ज़ाहिर है उससे फ़ायदा नवाज शरीफ साहब को ही होना है या जहांगीर तरीन को होना है। वो एक बड़ा सिग्निफिकेंट वाक़या है जिसका काफ़ी अरसे से इंतज़ार किया जा रहा था और उसके मुलतवी होने की भी कुछ वजूहात थी। और तीसरा ये है कि सिंध में लिसानी फसादात कराने की जो फूल प्रूफ मनसूबाबंदी इस्लामाबाद के भूत प्रेत हाउस ने की थी, वो अवाम की अदम दिलचस्पी की वजह से नाकाम हो गई है। और ये एक अच्छा शगुन है, लेकिन ख़तरा अभी टला नहीं। साजिश जारी है कि ज़ियाउल हक के दौर की तरह और मुशर्रफ के दौर की तरह ये जो तीसरा आदमी आया, ये दोनों का मुरक्कब है। इसने जो वहाँ लिसानी फसादात का एक मनसूबा बनाया है ताकि उसकी आड़ लेकर फिर सिंध हुकूमत को बरतरफ किया जा सके। वो मनसूबा ख़त्म नहीं हुआ, मनसूबा जारी है और कोशिशें भी जारी हैं। इश्तिआल अंगेज़ी के तमाम तरीके इख्तियार किए जा रहे हैं ताकि सिंध में एक माहौल पैदा करके, ज़ाहिर है किसी को हमदर्दी नहीं है पीपल्स पार्टी की हुकूमत से, क्योंकि वहाँ कोई गुड गवर्नेंस नहीं चल रही और न ही इस कज़िये में सिंध हुकूमत का किरदार अच्छा है। जो बिल पेश किया है इन्होंने मेयर्स के इख्तियारात छीनने का, वो ज़ाहिर है कि बिल्कुल गलत है। लेकिन उसकी आड़ में ये जो प्लान है, ये इसका निशाना पीपल्स पार्टी नहीं है बल्कि इसका निशाना पाकिस्तान है। तो इस पर भी थोड़ी सी बात होगी, मुख्तसर, ज़्यादा नहीं। और इसके अलावा एक ख़बर ये भी चल रही है कि शौकत खानम हस्पताल पर भी फोकस हो गया है, क्योंकि संगीन मालियाती जराइम और मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से तरह तरह के किस्से पहुँचे हुए और सुना है कि इस सिलसिले में फाइलें खुल गई हैं। और जब वक्त आएगा तो जहां दर्जनों मुकदमात और इमरान खान पर बनेंगे, तो उसमें ये शौकत खानम का जो मामला है ये भी खुलेगा। तो नाज़रीन, सर फिर इस टेंशन का मसला है। टेंशन एक तो जिसका बैकग्राउंड आपके इल्म में है कि इसने धमकी दे रखी है कि मैं मार्च में हथियार चला दूंगा, कुल्हाड़ा चला दूंगा, बरतरफी कर दूंगा, नई तकरीरी कर दूंगा। और पीटीआई के लोगों से आप मिले, वो तो खुलेआम कहते हैं कि मार्च में हम अपना बंदे ले आएंगे। अपनी बंदे से क्या मुराद है? ये एक अजीब शर्मनाक किस्म की टर्म है कि अपना बंदा ले आएंगे। वो जो पेशावर में बैठा हुआ उसको ले आएंगे और इनकी छुट्टी करा देंगे, फिर उसके बाद हमारे पोह बारह हो जाएंगे। हालांकि इनको अंदाजा नहीं है कि जमीन इनके पैरों से निकल चुकी है और अब ये मामला जब तक लटक सकता है लटकता रहेगा, क्योंकि ज़ाहिर है कि ऐसे मौके पर एहतियात का तकाजा ये है कि हर चाल सोच समझ कर चली जाए, क्योंकि किसी भी वार से पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँच सकता है ज़रा सी भी गैर मुहतात हरकत की वजह से। और इसलिए कि पाकिस्तान जिस किस्म के मसाइल और सूरत हाल में फंस गया है, माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती सिवाय 1971 के, जब हालात का मंतकी नतीजा 71 के सरेंडर की शक्ल में बरामद हुआ और पाकिस्तान ने अपना आधा हिस्सा खो दिया। तो अब उससे भी ज़्यादा पेचीदा और मुश्किल सूरत हाल बन गई है, क्योंकि पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है। और पैसे नहीं है, उसकी कहानी बड़ी लंबी है, बड़ी दर्दनाक है। इसका आगाज़ तब हुआ, ये जो कर्ज़े हम ज़्यादा ले रहे हैं इसकी वजह यह है कि हमारे और आपके जो टैक्सों से पैसे जमा होते हैं और कौमी ख़जाना बनता है, उस कौमी ख़जाने से भारी रकूम इमरान खान को लाने के लिए इस्तेमाल की गई और नवाज शरीफ को हटाने के लिए और सज़ा दिलवाने के लिए और मीडिया में उनकी किरदार कुशी के लिए सर्फ की गई। तो एक बर्डन तो तभी बढ़ गया था। उसके बाद जब इमरान खान आया तो उसने अपने एजेंडा के तहत जो तबाही फेरी, वो भी खुली हुई दास्तान है, उसमें कोई बात छुपी नहीं रह गई। हर साल पिछले साल से 3 गुना ज़्यादा कर्जा लिया जा रहा है। दुनिया हमें ज़्यादा शरह सूद पर कर्जे दे रही है, जिसकी वजह से कर्ज़ों की मालियत में और इजाफा हो रहा है। ऊपर से डॉलर जो है उसकी कीमत बढ़ गई है, रुपया टकी टोकरी कर दिया इमरान खान ने, तो उसकी वजह से मज़ीद कर्ज़ों की मालियत बढ़ गई है। यानी हर तरफ से इसने आग लगाकर पाकिस्तान को महसूर कर दिया है, किसी तरफ से रास्ता बचत का नहीं है। तो इस ऐसे हालात में
ظاہر ہے جو بھی اقدام کرنا ہے آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے تو وہ بڑا ظاہر ہے، جس طرح کرکٹ میچ میں ہوتا ہے کہ کبھی میچ اس طرح کی صورتحال سے دوچار ہو جاتا ہے کہ چوکے چھکے لگانے کی گنجائش نہیں ہوتی اور ایک ایک سکور کر کے ٹارگٹ ہے وہ حاصل کرنا پڑتا ہے، اس سے بھی زیادہ یہ تو ہلکی سی مثال ہے، یہ اس سے بھی زیادہ معاملہ سنگین ہے۔ تو ٹینشن دونوں طرف ہے، یہ بھی ڈرا ہوا ہے، وہاں سے وہ لوگ بھی محتاط ہیں، اور صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف تو ٹینشن ہے، یعنی جو کرسی والے ہیں ان کو ٹینشن ہے، کرسی والا کون ہے یہ بھی پتہ چل جائے گا، اور جو صوفے والا ہے وہ صرف ٹینشن کا شکار نہیں ہے، وہ ڈپریشن کا بھی شکار ہے، اور اس کو ایک قسم کا ٹیٹنس بھی ہو گیا ہے، یعنی دانت کچکچا رہا ہے، مٹھیاں بھینچ رہا ہے، اور پی ٹی آئی کے لوگ بتا رہے ہیں صحافیوں کو کہ صاحب آج کل بہت گالیاں دے رہا ہے، بہت بد زبانی کر رہا ہے اور بہت بدتمیزی کر رہا ہے، بس یہ کسر رہ گئی ہے کہ وہ چیزیں اٹھا کر اپنی پارٹی کے ترجمانوں جن کا اجلاس وہ ہر روز دوسرے روز کر رہا ہے ان کے سروں پر نہ مارنا شروع کر دے، ورنہ اس نے کسر کوئی نہیں چھوڑی، اور اس کی وہی حالت ہو گئی ہے جو تاریخ پاکستان سے دلچسپی رکھنے والے حضرات کو علم ہوگا کہ جو بہت پہلے ایک ذہنی اور جسمانی طور پر مفلوج آدمی پاکستان کا گورنر جنرل بنا دیا گیا تھا جس کا نام تھا غلام محمد، اور آخری دنوں میں اس سے نہ بولا نہیں جاتا تھا، صرف گالیاں اس کے منہ سے برآمد ہوتی تھی، اور کمال کی بات ہے کہ باقی الفاظ کا تلفظ وہ صحیح نہیں کر سکتا تھا، کسی کو کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ کیا آرڈر دے رہا ہے، لیکن جب وہ گالیاں دینے پر آتا تھا تو گالیاں پوری روانی سے اور پوری فصاحت اور بلاغت کے ساتھ وہ گالیاں دیتا تھا، تو یہی حالت اس کی بھی ہو گئی ہے، اور یہ باقاعدہ گالیاں دے رہا ہے، اپنی پارٹی کے لوگوں کو گالیاں دے رہا ہے، اپنے ملازموں کو گالیاں دے رہا ہے، اور کوئی پتہ نہیں کس کس کو سوائے میرے خیال میں اس کو تو نہیں دے رہا جس کے کہنے پر اس نے پچھلے ایک ہفتے سے وہ جادو ٹونے والا کالا جوڑا پہننا شروع کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ کالی مائی کے نام کا یہ کالا جوڑا ہے اور اس کے پڑھنے سے ہر بلا دور، وہ کیا جی یہ شیو شنکر، نہ کانٹا لگے نہ کنکر، یہ شیو شنکر کا لباس اس نے پہن رکھا ہے کئی دنوں سے اور کوئی لباس بدل نہیں رہا ہے، حالانکہ کوئی بھی آدمی ایسا نہیں ہے جو دوسرے دن اپنے کپڑے تبدیل نہ کرے، اکثر تو لوگ تو ہر روز کپڑے بدلتے ہیں، لیکن جو اتنا زیادہ اسراف نہیں کرتے وہ 2 دن تک کپڑے نہیں بدلتے، تیسرے دن بدلتے ہیں۔ یہ ایک ہفتہ سے زیادہ ہو گیا کالے سوٹ میں ملبوس ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ بہت ہی خطرناک قسم کا ٹونا کیا ٹونے والی سرکار نے، تو اس ٹونے والی سرکار کو تو ظاہر ہے یہ گالیاں نہیں دیتا ہوگا کیونکہ اب اس کا واحد سہارا، قابل عمل سہارا وہی ہے اور اس کا کوئی سہارا نہیں ہے، جس سہارے کی یہ بات کر رہا ہے وہ پشاور بیٹھا ہے، کافی فاصلے پر ہے، اور بہت کم امکانات ہیں، بلکہ نہ ہونے کے برابر امکانات ہیں کہ وہ اس کی کوئی مدد کر سکے۔ تو ناظرین اس ساری جنگ میں کرسی صوفے کے جھگڑے نے اور شدت پیدا کر دی ہے کہ 2 دن پہلے اس نے جو بلایا بڑے صاحب کو اپنے لان میں، اس ملاقات کی جب تصویر آئی تو فوری طور پر لوگوں نے نوٹ نہیں کیا، لیکن بعد میں لوگوں نے نوٹ کیا کہ یہ تبدیلی آئی ہے، اور اگلے دن پھر جو کچھ ہوا اور اس سے پہلے کی جو فلمیں تصویریں لوگوں نے دیکھی تو پھر پتہ چلا کہ واردات کیا ہوئی ہے۔ واردات یہ ہوئی ہے کہ یہ صحن میں ملاقاتیوں کے لیے یا مہمان کے لیے بھی صوفہ ہوا کرتا ہے، اور یہ بھی صوفے پر بیٹھتا ہے اور مہمان بھی صوفے پر بیٹھتا ہے، لیکن جب وہ بڑے صاحب آئے، ان کے بڑے صاحب آئین پاکستان کے تحت تو وہ ظاہر ہے ایک سرکاری ملازم ہے، سینئر عہدے پر ہے، لیکن وہ بڑے صاحب نہیں ہیں پاکستان کے، تو انہوں نے ان کو بڑا صاحب بنایا ہوا تھا، تو وہ بڑے صاحب کے لیے انہوں نے صوفہ اٹھوا دیا اور وہاں کرسی رکھی جس کے بازو بھی نہیں تھے، یعنی جس کی ہتھی جس کو ہم کہتے ہیں، جس پر ہاتھ ٹکا کر بیٹھتے ہیں، چنانچہ وہ بڑے صاحب کو بڑا ٹینس ہو کر اور بڑی ایک کیا کہتے ہیں کہ چست پوزیشن میں بغیر کمر کو آرام دیے بیٹھنا پڑا، اور اسی حالت میں وہ خاصی دیر بیٹھے رہے۔ تو ان کے جانے کے بعد صوفے والے صاحب نے وہ کرسی اٹھوا دی اور پھر سے صوفہ بچھوا دیا، چنانچہ اگلے ملاقاتی جو آئے وہ صوفوں پر بیٹھے ہوئے تھے، اور اس واقعے کو پہلے تو ظاہر ہے میں نے جیسے کہ بتایا کہ ٹی وی پر تصویر چلی اور اخبارات میں بھی چھپی، لیکن کچھ زیادہ لوگوں نے اس کو نوٹ نہیں کیا، اکا دکا آدمی نے نوٹ کیا اور انہوں نے ٹویٹر پر بھی یہ تصویر ڈال دی کہ یہ کیا چکر ہے۔ اب وہ جب چکر کھلا تو پتہ چلا کہ معاملہ بہت سنگین ہے، خاص طور پر بعد میں اس ملاقات کے فوراً بعد جو ملاقات ہوئی اس میں ملاقاتیوں کے لیے جو ایک ان کی پارٹی کے ایک آدمی تھا اور ایک کچھ سرکاری ملازم تھا دوسرا، تو ان کے لیے پھر صوفے بچھا دیے گئے، اور اس ملاقات سے ایک دن پہلے جو ملاقات ہوئی اس میں بھی صوفہ بچھا ہوا تھا۔ مطلب یہ ہے کہ خاص طور پر صوفہ اٹھوا کر بغیر بازوؤں کے، بغیر ہتھی کے کرسی رکھی گئی۔ غنیمت ہے کہ کچھ ٹول نہیں رکھ دیا اس نے، ورنہ اس سے کچھ بعید نہیں، کیونکہ یہ دماغی مریض
होने की सबूत दे रहा है। अगर स्टूल रख देता तो कोई इसका क्या बिगाड़ लेता। तो ये उसने किया और इस बात को फिर जहाँ तहाँ नोट किया गया, इसका नोटिस लिया गया और इसका बुरा मनाया गया। मतलब ये है कि इस मामले ने हालात की संगीनी को और बढ़ा दिया है। चुनाचे इस्लामाबाद में अगरचे पिछले कई महीनों से अफवाहों का बाजार गर्म है, लेकिन 2-3 दिन से इतनी शिद्दत आ गई है जैसे जो वाकया कल होना था वो आज हो जाएगा, या जो वाकया अगले महीने होना है वो उससे पहले हो जाएगा। ये अफवाहों की बात कर रहा हूँ, हकीकत में ये कब होता है यकीन से नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये है कि इस मामले ने जो वारदात की है सोफे वाले साहब ने, इसके नतीजे में हालात जो है वो एकदम गर्म हो गए हैं। और कुछ ताज्जुब नहीं होगा अगर वो जो डेडलाइन जो इन्होंने रखी हुई है कि फलां इतने हफ्तों के बाद होगा, शायद वो डेडलाइन पहले आ जाए। और जो दीवार पर लिखा है वो तो आप भी पढ़ सकते हैं, हम भी पढ़ सकते हैं, और हमसे ज़्यादा गैर मुल्की सिफारतकार भी पढ़ सकते हैं। और गैर मुल्की सिफारतकार जो है इन अफवाहों का एक बड़ा सोर्स जो है, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि सिर्फ अखबार नवीस नहीं बल्कि सिफारतकारों से मिलने वाली इतलात भी इन अफवाहों की बुनियाद है। सिफारतकार अफवाहें नहीं फैलाते। अफवाहें फैलाने का हम इल्ज़ाम दे सकते हैं उन सहाफ़ियों पर जो आपस में बात करते हैं और फिर बात पूरे पाकिस्तान के मीडिया के मराकज़ में पहुँच जाती है। अगरचे वो अफवाह नहीं होती बल्कि राय होती है या अंदाज़ा होता है। सिफारतकार अफवाहें नहीं फैलाते। सिफारतकार दबी ज़बान में, अपनी सिफारती ज़बान में कुछ ऐसी गुफ्तगू करते हैं जिससे ये नतीजा निकलता है कि कुछ होने वाला है, और खुलासा होता है उनकी गुफ्तगू का, उसको आप प्रिडिक्शन कह सकते हैं मुहतात अल्फाज में। तो उनकी गुफ्तगू को बुनियाद बनाकर फिर जो सहाफ़ी एक दूसरे को पैगामात देते हैं या तबादला ख्याल करते हैं या अपनी निजी महफिलों में जो गुफ्तगू करते हैं, तो वो उनको फिर हम कह सकते हैं कि वो असल में अफवाहें हैं। हकीकत में अफवाहें नहीं होती। अच्छा होता क्या है, मसलन ये है कि इतला मिल जाती है कि जी कल ये वाक़या हो जाना है या अगले हफ्ते एक वाक़या हो जाना है। जिस तरह की एक प्रिडिक्शन और भी की जा रही है कि अगले 1 या 1.5 हफ्ते में कोई ऐसी तकर्री हो सकती है जिसकी खबर सुनकर इमरान खान का दिमाग बिल्कुल घूम जाए और वो पागल हो जाए। वो क्या तकर्री हो सकती है ये भी मैं आपके लिए आपकी गेस पर छोड़ देता हूँ। तो ये बीच बात चल रही है और कहते हैं कि ये 1-1.5 हफ्ते के अंदर कुछ ऐसा हो सकता है ये भी अफवाह हो, लेकिन ये बात इस्लामाबाद में बड़े ज़ोरों पर चल रही है। इस्लामाबाद से मुराद ये नहीं है कि इस्लामाबाद की बाज़ार और मार्केट और पार्कों में ये बात चल रही है। जब हम ये कहते हैं कि इस्लामाबाद में ये बात चल रही है, ये अफवाह फैली हुई है, तो उसका मतलब ये होता है कि वहाँ के सिफारती हलके, वहाँ के सहाफ़ती हलके, वहाँ की जो हाई ब्यूरोक्रेसी है उनके हलके, या जो वो अफराद जो बड़े बाअसर किस्म के सियासी कारकुन होते हैं या पोस्ट सोसाइटी से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनका क्लबों में आना जाना है, जिनका हाई सोसाइटी में उठना बैठना है, हाई ऑफिसर से उनकी मुलाकातें हैं, तो ये 3-4 तबकात होते हैं जिनमें ये अफवाहें गर्दिश करती हैं। जहाँ तक शहरियों का ताल्लुक़ है तो उनके पास उतनी ही मालूमात होती हैं जितनी लाहौर के शहरियों के पास है या जितनी कराची के शहरियों के पास है। तो ये इस वक्त की इस्लामाबाद की सूरत हाल है जो मैंने तफसील से बयान कर दी। तो नाज़रीन, सिंध की साजिश कैसे नाकाम हुई वो मैंने कल अपने व्लॉग में बताया था कि ये एक बड़ी घिनौनी साजिश है और ये कई दिन पहले तैयार कर ली गई थी और इस अंदाजे पर कायम की गई थी कि MQM माजी की तरह रात को हंगामे करेगी, मोटरसाइकिल सवार जगह जगह फायरिंग करेंगे, खौफ व हरास फैलाएंगे, धमकियाँ देंगे, टेलीफोन करेंगे, और कल सारा कराची बंद हो जाएगा, मफलूज हो जाएगा, जाम हो जाएगा, जिस तरह के वो लंदन वाले भाई साहब के ज़माने में हुआ करता था। और इन्होंने ऐसा ही किया, लेकिन ऐसा हुआ नहीं जैसा इन्होंने प्लान किया था। कराची खुला रहा, चंद इलाकों में खौफ व हरास, और जब ये मोटरसाइकिल सवार आए तो दुकानें बंद हो गई, मार्केटें बंद हो गई, लेकिन उनके जाने के बाद फिर खुल गई। कशीदगी, इश्तियाल बहुत ज़्यादा फैलाया गया। मसलन पीपल्स पार्टी सिंध में चूँकि ज़्यादातर इसकी नुमाइंदगी सिंधियों की है, अगरचे इसमें महाजिर भी शामिल है, मैमर भी शामिल है, पीपल्स पार्टी में पंजाबी पठान भी शामिल है, लेकिन बहरहाल उनकी जो बेस है वो सिंधी आबादी है। तो पीपल्स पार्टी को हिट करने के बजाय ये लोग सिंधी आबादी को हिट कर रहे हैं ताकि सिंध में, अंदरूनी सिंध में और कराची की सिंधी आबादी में, ख़ासतौर पर हैदराबाद और बड़े शहरों की सिंधी आबादी में इश्तियाल फैले और वो भी जलसे जुलूस करें, पथराव हो, फायरिंग हो, लाठी चार्ज हो, तसादम हो, और एक ऐसी फ़ज़ा बन जाए जो पहले मुशर्रफ ने पैदा की थी और उससे पहले ज़ियाउल हक ने पैदा की थी और उससे पहले अयूब खान ने पैदा की थी। और इसकी आड़ में ये एक ऐसा खेल खेल जाए कोकैन वाली सरकार
کہ پھر کسی کے بس میں نہ رہے، جو بھی اس کا نتیجہ نکلے، اندازہ ہے کہ یہ صدارتی نظام کے لیے بھی اس کی خواہش ہے، تو وہ منصوبہ ابھی تک تو ناکام ہے۔ تو اللہ کرے جس طرح مہاجر عوام نے خود کو کنٹرول کیا ہے اور جس طرح سندھی آبادی نے خود کو کنٹرول کیا ہے، یہ دونوں آبادیاں اپنے کنٹرول کو اسی طرح جاری رکھیں تاکہ یہ سازش مکمل طور پر ناکام ہو جائے۔ اور ناظرین، آخر میں یہ جو نواز شریف صاحب کی تاحیات نااہلی کے خلاف جو ریٹ دائر کی گئی ہے، اس کا عرصے سے انتظار تھا، اور تاخیر میں دو وجوہات تھی۔ ایک وجہ تو یہ تھی کہ اس کو ہم اگر اشاروں کے نام میں بیان کریں تو یہ تھا کہ یقین کی منزل حاصل کرنے کے بعد قدم اٹھایا جائے۔ اس سے زیادہ میں نہیں بتاؤں گا، آپ بھی بالکل پوری طرح سمجھ گئے ہوں گے کہ میں نے کیا کہا ہے۔ اور دوسرا یہ تھا کہ پی ٹی آئی کا ایک جو چھپا رستم ہے، اعتزاز احسن، اس نے ایک بیان دیا تھا کہ اگر یہ ریٹ کسی پرسن اسپیسیفیکیشن کے ساتھ داخل کی جا رہی ہے تو یہ مسترد ہو جائے گی۔ مطلب یہ ہے کہ ایسی ریٹ سپریم کورٹ میں دائر نہیں کی جا سکتی جس کا مقصد ایک آدمی کو فائدہ پہنچانا ہو۔ چنانچہ پھر جو سپریم کورٹ بار کے رہنما تھے انہوں نے اپنی ریٹ کے متن کی تیاری دوبارہ کی کہ کہیں کوئی ایسا فکرہ نہ چلا جائے جس سے یہ امپریشن نکلتا ہو۔ چنانچہ اب جو یہ ریٹ دائر کی ہے اس میں یہ تاثر ختم کر دیا گیا ہے اور ایک اصولی موقف اپنایا گیا ہے کہ کسی کی بھی تاحیات نااہلی ممکن نہیں ہے۔ اگرچہ بنیاد تو ظاہر ہے یہ کیس ہے جس کے تحت نواز شریف کو اور جہانگیر ترین کو تاحیات نااہل کیا گیا۔ اگر یہ ریٹ منظور ہوتی ہے تو فائدہ بھی اس کا انہی حضرات کو ہوگا، لیکن متن جو ہے اس کو محفوظ بنا لیا گیا ہے، کچھ اضافی دن اس کام پر لگے۔ چنانچہ اب یہ ایک تو منزل یقین اور دوسرا یہ ہے کہ احتیاط، کوئی فکرہ ایسا نہ چلا جائے جس میں کوئی قانونی کمزوری ہو جو گرفت میں آ سکے۔ اس کے بعد یہ ریٹ دائر کی گئی ہے، اور جو یقین کی منزل ہے اس کی وضاحت میں نہیں کروں گا، لیکن اس کی وضاحت حالات کر رہے ہیں۔ اور اب اس کے بعد کا جو مرحلہ ہے اس میں وہ دن بھی آنے والا ہے، وہ وقت بھی آنے والا ہے جب نیب کی طرف سے سنائی جانے والی سزائیں بھی کالعدم ہو جائیں گی، لیکن اس سے پہلے مریم نواز کی بریت جو ہے اس کا فیصلہ جلد ہونے کی بہت زیادہ توقع کی جا رہی ہے۔ امید ہے کہ آنے والے دن صورتحال کو مزید واضح کریں گے، تصویر بالکل کلیئر ہو کر نظر آنے شروع ہو جائے گی، اور حالات اس موڑ پر پہنچنے نہیں دیے جائیں گے کہ جہاں 16 دسمبر 1971 کی طرح واپسی ناممکن ہو جائے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔